जी बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब पहले देखने वाले सारे दोस्तों भैन भरा के अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता जी देखने वाले सारे दोस्त भैन भरा ठीक ठाक हो सो, अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ो अमान चो। जिस तरह असा दिन ने टाइम डॉक्टर जहांगीर साहब सारे नाल मौजूद से असा अपने छतरो बाजार ने सारी वीडियो बनाई तो तुसां नाल शेयर की सी। उस तरह असा रात ने टाइम में डॉक्टर जहांगीर साहब सारे को मौजूद है जी। इन्हें आवाज़ की है जी, असा इन्होंने आवाज़ पर लब्बैक आखिया तो असा जनाब डॉक्टर साहब को मौजूद हाँ। बाकी जनाब चंद गल्लां डॉक्टर साहब नाल करता तो बाकी जेडे रात ने टाइम ने कोई मनाजर है बाकी सफाई वगैरह होनी है पई उसने वाले ने सारा व्यूज सही करासा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब क्या हाल है? अल्लाह ना करम जी, ठीक ठाक। अच्छा जी जी सबका सालानी तरह जिस तरह के हर साल असा पहले सफाई होनी है, घास वगैरह कटिया जाना है, उस तो बाद जरा ना सफेदी वगैरह लाई जानी है और जी आखिरी रात होनी है वो रात असा झाड़ू वगैरह पूरे बाजारा च देने तो सफाई वगैरह करने। उस तरह इस साल भी तुसा दिहाड़ी बया सी कि अज राती झाड़ू वगैरह दिता जासी, सफाई की जासी, तोड़ो तोड़ जरा ना जितना एरिया था सारा साफ कर सन, पेपर शेपर चुनी इन्हें अग शग ला सन। हूँ इस वेला सफाई का काम जारी है, झाड़ू वगैरह देने पे बंदे लाए ने तो वो काम जारी है। दूसरा असा सारिया का इयै अपील करसा कि मिलाद नी जिले आमद ना सिलसिला शुरू होना है तो उस वेले तुसा इस तरह करया करो कि जी अपनी अपनी दुकान है, दुकान ने अगू सफाई जी है ना वो कोशिश करया करो, डब्बे शब्बे दुआ दिया चाहिए तो गुजर कूड़ा मेली छोड़िया करो, कुछ तुसा भी स्वाब हासिल करया करो अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमद ने सिलसिले असा ये अपील करसा, बार बार अपील करसा कि सफाई ना खास ख्याल रखो। सफाई निसफ ईमान है, सफाई साढ़े नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी पसंद है। ये नहीं कि मिलाद ना जिला आमद होनी है उस साल सफाई करो। हर साल ने जितने महीने अपने इर्द गिर्द जड़ियाँ दुकाना ने गली महल्ले ने सफाई जी है ना बहुत जरूरी है, सफाई करया करो। असा बाकी व्यू तुसा कराने जी जरा ना जेड़े झाड़ू झाड़ू बंदे देने पे उन्होंने लिहाजा ये हर साल सारा सिलसिला इस तरह होना है। हर साल जरा ना असा पहले जरा ना घास वगैरह सारा साफ कराने जिथे जिथे घास मोलिया होना कटाई, उसने तो बाद जरा ना सफेदी ना काम मुकम्मल होना, उस तो बाद आखिरी रात जरा ना ये झाड़ू वगैरह दिता जाना, रैपर वगैरह चुनते जाने। इस मारे जरा ना मेहरबानी करया करो। ताई असा आने कि की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। जबरदस्त माशाल्लाह जी। डॉक्टर साहब सारे नाल मौजूद हो सन जिस तरह तुसा की सफाई ने वाले ना सारी ना दसी है जी, पैगाम दिता है आवाम के बिलखसूस जेडे साढ़े ताजर भरा है उन्होंने की। बाकी जनाब असा इतना बाजार मौजूद हाँ तो हूँ माशाल्लाह जी क्योंकि सुबह 12 रबीउल अव्वल है तो सुबह जुलूस जाती है जी रोड परों, तो इस वजह रोड की सफाई माशाल्लाह जारी है जी। हूँ झाड़ू वगैरह देने पे डॉक्टर साहब सारे मौजूद हो सन तो बाकी इतना लाइटिंग वगैरह भी हुई है। असा लाइटिंग की वीडियो अस दसने माशाल्लाह छतरो बाजार दी रौनक इसलिए 4 बंदे इस तरफ झाड़ू मारने पे 4 बंदे दूसरी तरफ लगे, माशाल्लाह रौनक लगियां वहाँ सफाई का काम जारी है। तो बाकी जनाब की असा व्यू कराने इस एरिए जितनी लाइटिंग हुई हुई है चौधरी शायद इकबाल पाशा साहब रानी तरफों हुई हुई है और उन्होंने फैमिली मेंबर और उन्होंने दोस्त है चौधरी फरीद इन्होंने तरफों लाइटिंग जी है ना ये लाइटिंग तुसा जरा व्यू कराओ। जी जी बिल्कुल असा दसने जी लाइटिंग जी इस जगह हुई है सारी बाजार माशाल्लाह जी। असा इतना छतरो बाजार मौजूद हाँ, असें दसिया कि हुण शाम ना टाइम रात ना टाइम है। रात ने टाइम माशाल्लाह झाड़ू वगैरह ने दे रहे झाड़ू दे रहे रोड पर तो नाइक अजमल साहब भी मौजूद है माशाल्लाह, इन्होंने जेर निगरानी सारा काम हो रहा और जनाब डॉक्टर जहांगीर साहब भी मौजूद है। तो यह तकी सकने हो कि झाड़ू होना पिया ये हूँ सारी सफाई हो सी है जी। जी जगह तक असं वीडियो बनाई तो दिन ने टाइम दसी सी उथे तक ये हूँ सारी सफाई हो सी। तो असा इस टाइम जनाब इतना ट्यूबवैल कोल मौजूद हाँ तो इस जगह ये सफाई ना आगाज हो चुका जी और ये सफाई होनी जी जगह नज़र आई है इतना सारा सफाई होगी है और बाकी ये सफाई होनी इस जगह तो ये बाकी नीचे दिन की असा की वीडियो बनाई तो दसी थी उतना तक ये सारी सफाई हो सी है जी। और सुबह ने टाइम अल्लाह पाक की तरफों खैर होनी चाहिए है। सुबह इतों जुलूस चाहती है जी 12 रबीउल अव्वल ने सिलसिले सारा मेले पे रेहड़ी टपाने पे
ریڑی چپائی تو دور دراز کسی جگہ پر سٹسن جی جی یہ تو کو کہ اس طرح لوگ کدے اس طرح یہ کرن مہربانی کرن کدے اپنی دکاناں کو روز جڑا نا میلی تے سٹی اڑیا کرن تے اتنا گودل کوڑا نہ گٹھا ہوا ہے تے نہ جڑا نا اساں کی اتنا تردد پیا ادو اد سارا کام جڑا نا آدھیاں بلکہ زیادہ سارا کام کٹی جانا جی جی تو کو تساں کہ ہر دکاناں نے کتنا کچرا پیا ریڑی پوری جڑی ہے نا وہ 2-3 دکاناں تو وکنی پی دکاناں نے اگوں وکنی جی اس مریا مہربانی کریا کرو سارے ہر سال جڑا نا ہر روز ہر ہفتے ایک دفعہ بھی کرو تو بڑا کم کٹی جانا ہر ہفتے اگر صفائی اپنی دکانوں نے اگوں روڈا کی صفائی کری چھوڑو تو ایک تو اس کی خوبصورتی بن سی دوسرا کوڑا کرکٹ تصا نہیں ہون لگا تو اجرائے تعفن پھیلنا یہ بھی نہیں ہون لگا کئی بیماریاں کو بھی بچ سو جی کیونکہ صفائی نصف ایمان ہے یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے اس نے پر عمل کرو تو باقی کی تساں کی نظر اچنا سی ماشاءاللہ جھاڑو دینے پہ تساں پہلے دسی چکے ہاں یہ سارے پورے بازار ہی چونے جھاڑو دیتا جیسے ماشاءاللہ کم جاری ہے جی زیر نگرانی نائک اجمل صاحب اور نال ہی جناب ڈاکٹر جہانگیر صاحب یہ خصوصی توجہ جناب اور خصوصی یہ جڑی صفائی نہ کم سارا ہو ہی رہا ہے شاہد اقبال پاشا باقی انہوں نے برادران اور چودھری فرید صاحب جناب جڑے انہوں نے دوست شاہد اقبال پاشا صاحب نے انہوں نے جناب خصوصی دلچسپی نہیں وجہ تو ماشاءاللہ یہ پورے چھترونی صفائی دن کی دسی چکے ہاں کہ دن نے ٹائم ہے پہلے سفیدی جڑی لگی سی اس کی اساں ویو کرایا باقی صفائی نے حوالے نال سارا اساں ویو کرایا جڑا کاہ وغیرہ سی وہ سارا ختم ہوئی گیا تے ہن آخری ٹائم یہ آ کہ رات نہ کہ صبح اتوں جلوس نکل سی ہے اس وجہ تو ہن روڈ کی بالکل صاف کیتا جانا پیا اور باقی پیغام ڈاکٹر جہانگیر صاحب نے طرفوں ہے کہ جتنے بھی سارے تاجر دوست بھرا ہے تساں کوشش کریا کرو کہ صفائی نہ زیادہ تو زیادہ خیال رکھیا کرو تے ویسے بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ صفائی جڑی ہے وہ نصف ایمان ہے اگر صفائی ہے یا تو بندے نا ادھا ایمان مکمل ہے تے باقی جناب یہ تساں کی اساں روڈ نے والے نے جڑی اتنے جھاڑو وغیرہ ہونا سی صفائی ہونی سی پئی اس نے والے نے کہ ویو کرایا اس تو بعد کہ اساں دسنے کہ اس ایریا جڑی لائٹنگ ہوئی ہوئی ہے وہ تساں کی ہن ویو کرانے ہاں باقی اساں جی جی ادا کرنے ہاں چودھری شاہد اقبال پاشا انہوں نے فیملی ممبر اور چودھری فرید چھٹرے والا انہوں انتہائی تہ دل تو شکر گزار ہاں انہوں نے جنہاں اساں کی رونقاں بخشیاں جنہاں نے ذہن چ اللہ تعالی نے ذات پایا تے نیکی جڑی ہے نا انہوں نے حق چ لکھی بھی سی جنہاں یہ نیکیاں کیتیاں اور تو کو جڑا نا اج رونقاں جڑا نا ساڈے بازار نیاں انہاں لوکاں دی وجہ تو بحال ہوئیاں تے اساں دعا گو بھی ہاں کہ اللہ تعالی انہاں کی مزید نیکی نے کام کرنے کی توفیق دے آمین بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب تو باقی جی تساں کیوں لائٹنگ ساری ہے دسنے ہاں اتنے ٹیوب ویل کول جڑی لائٹنگ ہوئی ہے جناب اس ایریا وچ یہ جناب چودھری شاہد اقبال پاشا یہ انہوں نے طرفوں جناب جڑی لائٹنگ ہوئی یہ ویو کری کہ نو ویسے تو دسیا سی کہ اساں کل نے شب تو اساں دسنی تھی لائٹنگ کیونکہ اساں آئے ہاں صفائی وغیرہ نہ کم جاری ہے تے تساں کی یہ بھی ویو کرائی ہونے ہیں باقی بھی اساں کوشش کر سکیں انشاءاللہ کل بھی تساں کی اساں ویو کراساں نیچے فرینڈز میلاد کمیٹی ماشاءاللہ بڑا اچھا کم کری رہے وہ بھی تساں کی اساں لائٹنگ نے والے نال ویو کرانے ہیں پہ اتنے اساں موجود ہاں ٹیوب ویل کول ماشاءاللہ صفائی نہ کام بھی جاری ہے وہ بھی تساں کی اساں ویو سارا کرے اس تو بعد جڑی اتنے لائٹنگ ہوئی ہے لائٹنگ نے والے نال بھی تساں کی ویو کرانے پہ امید کرساں ساری یہ کوشش تساں کی پسند اچنی ہو سی ہے جی باقی جڑے سارے دوست بھرا یہ محنتاں کرنے پہ جی یہ کوششاں کرنے پہ انہاں واسطے اسپیشلی دعا کریا ہے بالخصوص چودھری شاہد اقبال پاشا انہوں نے برادران اور چودھری فرید صاحب اور باقی تے جناب نائک اجمل صاحب ہے ڈاکٹر جہانگیر صاحب ہے یہ سارے دوست بھرا ملی تے کوششاں کرنے پہ انہاں واسطے اسپیشلی دعا کریا کہ اللہ پاک انہاں رزق جان مال کاروبار اولاد وچ برکتاں عطا فرمان تے ماشاءاللہ بڑا سونا بڑا پیارا کم ہونا پیا تے باقی اساں انشاءاللہ کل شب تساں کی اساں سارا ویو کراساں جناب لائٹنگ نے والے نال جڑی فرینڈز میلاد کمیٹی ماشاءاللہ بڑی اچھی کاوش کرنی پئی بہت اچھا کام کری دے وہ بھی وہ اساں انشاءاللہ کل تساں کی ویو کراساں تے انہاں دوستاں بھراواں واسطے بھی لازمی تساں دعا کرنی ہے جی اللہ پاک انہاں نے رزق جان مال کاروبار اولاد وچ برکتاں عطا فرمان تے باقی کل انشاءاللہ اساں تساں کی او ویو کرائی تے بھی
दसां ते बाकी अज असां इत्थै उप्पर मौजूद हाँ ट्यूब वेल कोल इत्थै जित्थै असां दिहाड़ी असां व्यू कराई चुके हाँ तो एक दफ़ा फिर असां इस जगह पर रात ने टाइम मौजूद सां और तुसां की सारा व्यू कराने यहाँ पे उम्मीद कर सा कि सारी ये वीडियो सारी ये कोशिश तुसां की पसंद आई सी है। एक दफ़ा फिर तुसां की आखसा कि कल इंशाअल्लाह 12 रबीउल अव्वल के जुलूस ने वाले नाल बाकी महफल ने वाले नाल लंगर की तकसीम ने वाले नाल और शब की इंशाअल्लाह जो छतरों की डेकोरेशन हुई है उसने वाले नाल तुसां की वीडियो बनाई है 10 पार्ट वाइज लाजमी तुसां सारे दोस्त भैन भरा सारी वीडियो लाजमी वॉच करे जी और वीडियो की शेयर जरूर करे बशर्ते जिंदगी इंशाअल्लाह कल तुसां नाल मुलाकात हो सी है जी। हुण तुसां कोलों इजाजत की इंसान अपने मेजबान नुमान शौकत की दियो इजाजत मिलसा एक नए वीडियो नाल एक नए व्लॉग नाल अल्लाह हाफिज़।